लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए सुमरा टीवी को। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुमरा टीवी। आज मैं आपके लिए एक नहायत इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आया हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे घर बैठे सुई गैस यानी SNGPL के न्यू कनेक्शन के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और आपको दफातर के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आपने अपना इंटरनेट ब्राउज़र खोलना है और उसमें जो गूगल की सर्च बार है उसमें SNGPL ऑनलाइन एप्लीकेशन लिखकर सर्च पर प्रेस करना है। तो आपके सामने ये सर्च बार खुल जाएगी। तो यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर डोमेस्टिक कनेक्शन का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने SNGPL की वेबसाइट खुल जाएगी और वो डायरेक्ट उस पेज पर पहुँचेगी जहाँ से हमने ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो ये पेज खुल गया है। तो इस किस्म का पेज हमारे सामने आएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि दरख्वास्त जमा कराने से पहले दर्ज झैल अमूर का ख्याल रखें। तो इसका मैं आपको खुलासा बता देता हूँ कि इनका यही कहना है कि आप उस वक्त अप्लाई करें जब गैस का कनेक्शन, गैस की पाइप लाइन जो है आपके घर के सामने से गुजर रही हो या उस जगह से सामने से गुजर रही हो जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। तो चलते हैं, आप इस फॉर्म को पूरा करते हैं। तो इसका जो पहला खाना है ये नेम ऑफ एप्लीकेंट्स, दरख्वास्त दहिंदा का नाम लिखना है यहाँ पर। फिर आगे सन ऑफ है यानी कि जो उसके फादर का नाम लिखना है। उसके बाद CNSE नंबर है, आपने अपना कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है। फिर CNSE इशू डेट है कि आपका जो शनाख्ती कार्ड है उसकी तारीख इजरा कब वो जारी हुआ था। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो टेलीफोन नंबर, रेजिडेंशियल, रिहाइश का फ़ोन नंबर, अगर कोई है आपका फ़ोन नंबर रिहाइश का तो लिख दें, अगर नहीं है तो ये ऑप्शनल है, नहीं भी लिखेंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो आगे है मोबाइल नंबर, ये ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपने अपना मोबाइल नंबर लिखना है और इसके अगला जो है वो है टेलीफोन नंबर ऑफिस। तो अगर आपके ऑफिस का कोई नंबर है तो आप दर्ज कर दें, अगर नहीं है तो आप रहने दें, ये ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट जो है वो है ईमेल। तो ईमेल, अगर आपकी ईमेल आईडी बनी हुई है तो आप उसको यहाँ पर दर्ज कर दें। अगर आपकी ईमेल आईडी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसको ऐसे ही छोड़ दें। तो नेक्स्ट जो चीज़ आ रही है वो है एड्रेस। ये उस जगह का एड्रेस आपने लिखना है जहाँ पर आप गैस का न्यू कनेक्शन लगवाना चाहते हैं। तो इसके लिए इन्होंने यहाँ पर 4 लाइंस दी हुई हैं कि अगर आपका एड्रेस पहली लाइन पर पूरा नहीं आता तो आप दूसरी, तीसरी और चौथी लाइन में लिख सकते हैं। तो इसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ ये है कि आप अपने हमसाए का गैस का बिल लें, जो बिल्कुल आपके साथ वाला हमसाया है उसकी गैस का बिल लें और उस पर जो पता लिखा हुआ है तो वही आप यहाँ पर लिख दें, क्योंकि उसका जो पता है वो सुई गैस के जो दफातर हैं, जो उनका सिस्टम है उसमें उसका इंदराज होता है। इससे उनको आपका घर ढूंढने में आसानी होगी। तो यहाँ से आप अपना लाइन 1 से पता लिखना शुरू करें और लाइन 4 तक ये एड्रेस की जगह है। अगर आपका एड्रेस लाइन 1 में ही पूरा आ जाता है तो बाकी की लाइनें आप खाली छोड़ दें। तो उसके बाद है नियरेस्ट प्लेस लैंडमार्क। तो इसका मतलब ये है कि आपने अपने घर के साथ जो भी मशहूर जगह हो वो लिखनी है। वो कोई मदरसा हो सकता है, मस्जिद हो सकती है, पार्क हो सकता है या कोई भी और चीज़। तो इससे उनको आपके घर ढूंढने में आसानी होती है। तो उसके बाद है नियरेस्ट कंज्यूमर नंबर। तो ये आपने हमसाए का जो गैस का बिल लेकर उस पर अकाउंट आईडी लिखी होती है वो वाला नंबर यहाँ पर इंटर कर देना है। और उसके बाद सिटी, जो आपका शहर है वो आपने चूज़ करना है, मुल्तान, लाहौर,
جو بھی اینی ون ہے وہ سلیکٹ کر لینا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے ڈسٹرکٹ یعنی کہ ضلع. تو آپ کا جو ضلع ہے وہ یہاں پر آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. اور اس کے بعد جو ہے آپ کا این نمبر ہے نیشنل اسمبلی کا حلقہ نمبر. تو اگر آپ کو پتہ ہے تو یہ لازمی لکھیں کیونکہ اس سے ان کو آپ کا جو ایڈریس ہے وہ ڈھونڈنے میں بہت آسانی ہوتی ہے. اور اگر آپ کو نہیں پتہ تو آپ نہ لکھیں تو پھر بھی یہ ضروری نہیں ہے. اس کے بعد پی پی نمبر ہے یعنی کہ پروویژنل اسمبلی کا جو حلقہ نمبر ہے. آپ کی جو پنجاب اسمبلی ہے اس کا جو حلقہ نمبر ہے وہ لکھنا ہے. اگر یہ بھی پتہ نہیں ہے تو لکھنا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر آپ لکھ دیں گے تو یہ ایک پازیٹیو مارک ہے. اس کے بعد ہے جی نیچرل گیس ریکوائرڈ فار. تو اس میں 3 آپشن ہیں: کچن، واٹر ہیٹنگ، اسپیس ہیٹنگ، آل آف 3. تو آپ آل آف 3 پر کلک کر دیں کیونکہ تقریباً ان تینوں چیزوں کے لیے ہی گیس کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے بعد ہے ان کیس آف پرمیسز از ناٹ اونڈ بائی دی ایپلیکینٹ. اگر جو بندہ اپلائی کر رہا ہے نیو کنیکشن کے لیے وہ کسی کرائے کے مکان پر رہ رہا ہے اور وہ اسی مکان میں میٹر لگوانا چاہتا ہے تو پھر اس صورت میں وہ یہاں پر اپنے مالک مکان کا نام لکھے گا اور پھر اگلے خانے میں اس کا شناختی کارڈ نمبر. اور اگر آپ کرائے کے مکان میں نہیں رہتے، آپ کا اپنا ہی مکان ہے، تو پھر یہ خانے خالی چھوڑ دیں. اس کے بعد ہے یہ ایک قسم کا بیان حلفیہ نیچے. تو یہاں پر وہ پوچھ رہے ہیں کہ ایس این جی پی ایل کی جو گیس پائپ لائن نیٹ ورک ہے وہ آپ کے گھر کے سامنے ہے. تو یہاں پر آپ نے اوکے کر دینا ہے، اس باکس میں ٹک کر دینا ہے. اور اس کے بعد یہ نیکسٹ باکس ہے، یہاں پر آپ کلک کریں گے تو 2 آپشن آتے ہیں، اپ ٹو 10 مرلہ اور اینڈ ابو 10 مرلہ. تو اپ ٹو 10 مرلہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو پلاٹ ہے یا آپ کا گھر ہے وہ 10 مرلے سے کم ہے یا 10 مرلے تک ہے. اور ابو 10 مرلہ کا مطلب یہ ہے کہ وہ 10 مرلے سے زیادہ ہے. تو آپ نے دیکھ لینا ہے آپ کا جو گھر ہے اس کی ڈائمنشن کیا ہے، کتنا بڑا ہے. وہ 10 مرلہ تک ہے تو اپ ٹو 10 مرلہ پہ کلک کریں گے آپ. اگر 10 مرلے سے زیادہ ہے تو ابو 10 مرلہ پہ کلک کر دیں گے. اس کے بعد نیچے جو ہے لکھے یہ جو خانہ ہے اس پہ ٹک کر دینا ہے. تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ میں نے جو اوپر معلومات دی ہیں اچھی طرح میں نے پڑھ لی ہیں اور اس میں کوئی بھی غلطی نہیں ہے. تو یہ آپ ٹک کرنے کے بعد اگلا جو یہ باکس ہے یہ کیپچا کوڈ کے لیے ہے. یہ کیپچا کوڈ ادھر دیا ہوا ہے، یہی دیکھ کر آپ یہاں پر فل کریں گے اور اس کے بعد آپ نیچے آ کر یہاں سبمٹ پر کلک کر کے اپنی جو درخواست ہے اس کو سبمٹ کر دیں گے. تو جب آپ اپلیکیشن سبمٹ کریں گے تو یہ چند سیکنڈ لگتے ہیں اس کو پروسیس کرنے میں. اس کے بعد یہ آپ کو ایک کمپیوٹر جنریٹڈ جو نمبر دے گا، جو آپ کا اپلیکیشن نمبر ہوتا ہے، ریفرنس نمبر ہوتا ہے، تو وہ آپ کو ریفر کر دے گا. آپ نے پھر اس نمبر کو جو ہے سیو کر لینا ہے اور اس نمبر کو لازمی طور پر پھر آپ نے 1 ہفتہ بعد یہی پیج کھول کر اس نمبر کو انٹر کر کے اپنی جو درخواست ہے، اپلیکیشن ہے، اس کا جو آپ نے چیک کرنا ہے کہ وہ ریجیکٹ کی گئی ہے یا وہ اپلیکیشن آپ کی قبول کر لی گئی ہے. تو وہ 7 دنوں میں لازمی چیک کرنا ہوتا ہے. جب آپ کی درخواست جو ہے وہ قبول کر لی جاتی ہے تو اس کے 6 ماہ بعد یہ پھر آپ کو ڈیمانڈ نوٹس آتا ہے. اس ڈیمانڈ نوٹس میں آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ کیا آپ ارجنٹ میٹر لگوانا چاہتے ہیں یا نارمل. تو اگر ارجنٹ لگوانا ہو تو اس کی تقریباً 26,000 روپے فیس ہے. تو وہ جب آپ پے کر دیتے ہیں اس وقت تو 1 ماہ بعد وہ آپ کا میٹر لگا دیا جاتا ہے. تو اگر آپ نارمل لگواتے ہیں تو اس کی 6,000 فیس ہے اور وہ تقریباً 1.5 سال بعد جا کر آپ کا میٹر لگتا ہے. تو اس میں بھی آپ کو درمیان میں جو عرصہ ہے اس میں آپ کو ان کے ساتھ ٹچ رہنا پڑتا ہے، اپنی درخواست کا وقتاً فوقتاً پتہ کرتے رہیں. تو امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے ہوگی. اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو نیچے آپ کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ کریں تو میں اس کے ضرور جواب دوں گا.